चौधरी एजाज साहब सब बोले कैसे लगा आपको आज की तकरीब? आप साहब का बहुत मेहरबान है। सही अच्छा जी, नहीं बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। ये अपना जो है बाबा फारूक खान साहब फेसबुक पे भी काफ़ी कुछ लिखते हैं, कुरान मजीद की मेरा ख्याल है तफसीर भी लिख रहे हैं आप, इस्लामी तौर भी काम करते हैं, दुनिया की एक्टिविटी में भी शामिल हैं, ये सोशल एक्टिविटीज़ में भी हिस्सा लेते हैं। थोड़ा सा आप वो खुद ही अपना बताएं और तारू भी वजात। मैं बस आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, सारे दोस्त यहाँ पर तशरीफ लाए। आज हमारे एक बड़े अच्छे दोस्त जो हैं वो पाकिस्तान जा रहे थे, जिनका तालुक पाकिस्तान एम्बेसी से था, एक नफीस किस्म के इंसान थे, उसके सिलसिले में हम सारे इकट्ठे हुए। तो हम अपनी मोहब्बतें इसी तरह बांटते हैं, जो लोग यहाँ पर आते हैं उनको भी हम वेलकम करते हैं, और जब यहाँ से जा तो मेरे बड़े भाई प्यारे भाई मियां साहब सबका शुक्रगुजार हूँ, अपना इमरान साहब का, इन सब ने मुझे बुलाया, मैं इनकी अपने दिल की अथाह गहराइयों से जो इसे लिखते हैं शुक्र पहले मैं अपने उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ जो आज अपना कीमती टाइम निकाल के यहाँ अलविदाई पार्टी इमरान साहब के इजाज में जो रखी थी उसमें आए, और ख़ास तौर पर मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ हमारे चौधरी एजाज असलम साहब का, जो हमारे हर महफल में हमारे कहने पर और हमें हमेशा उन्हें हमारे साथ शफकत से पेश आते हैं और हमेशा हमारे साथ रहे हैं, और इसी तरह मैं अपनी सारी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ, और जितने यहाँ पाकिस्तानी हम आज इकट्ठे हुए हैं अपना टाइम निकाल के, और इसी तरह हम इंशाल्लाह आगे भी इकट्ठे होते रहेंगे, जो भी अच्छा अफसर आएगा उसका हम वेलकम भी करेंगे, अगर वो सही काम करेगा तो उसे आएगा जिस मौके वो जाएंगे उनको अलविदा भी अच्छे से करेंगे। शुक्रिया बहुत जी। मैं सैयद तौफीक हसन बुखारी मेरा नाम है, और मैं सबका बुजुर्ग भी हूँ और साथी भी हूँ, और मियाँ मनीर और जितने भी मेरे साथी हैं, खासकर ये जलसे जो है पीटीएम के और दूसरे पार्टी के, सब लोगों ने मुझे यहाँ पे दावत दी है, खेल रहे थे, जा रहे थे, तो उनका बहुत बहुत शुक्रिया, और इनके लिए मुस्कुराहट का देख कर तो मैं भी जवान अपने आप को जवान आप बोले पी टी आई के जनरल तो सर बहुत खुशी की बात है, उसका भी शुक्रिया अदा करता हूँ भाई साहब का, मैंने मरीज साहब का एहतमाम किया, और दुआ भी अल्लाह ताला से करता हूँ कि अल्लाह ताला हमें इसी तरह बैठा रखे और हमें इसी तरह जो है वो इस तरह कायम रहे, तो छोटी छोटी पार्टियाँ ये जो बेहतरी है होनी चाहिए, इसलिए हमारी इस अपनी पाकिस्तानी टीम की का जो मेल मिलाप होता है तो उसमें हम सौ मसले जो है आपस में डिस्कशन करते हैं। आपने कैमरा इधर रख दिया मेरे से, रिजवान काजमी है और मैं ये इंसाफ पैनल का एक मामूली। अच्छा नहीं नहीं बस आप भी जाहिर है कारकुन है ना उसके, वो खान साहब रह गए, वो खान साहब को कह देता हूँ, लेता हूँ आप पहले बोले। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम जावेद इकबाल है और मैं इंसाफ पैनल का खान साहब हूँ, और आज हम अपने एक दोस्त आसिफ इमरान को अलविदा कहने के लिए बुलाने के लिए बहुत ही खुशी हुई। जी आप बोले। रहीम, मेरा नाम शफाकत खान है, खिजरजई खानदान से हूँ, पाकिस्तान से। खिजरजई सर, बात यह है जी कि हम इकट्ठे हुए हैं, यही हमारी सोच अक्सर रहती है कि हमारा मुल्क तरक्की करे, हमारे मुल्क के जो मामलात हैं, जो हमारे मुल्क के जो इस वक्त जो उसके ऊपर जो जाहिर है परदेश में आपको अपने मुल्क का ज्यादा एहसास है, अपने लोगों को सलाम देते हैं और कोशिश करते हैं कि खान साहब का साथ दें, खान साहब अच्छे इंसान हैं और मुल्क को फायदा दे रहे हैं, और हमें चाहिए कि खान साहब के पीछे चले। बिल्कुल सही जी। अभी ये कुरैशी साहब, मुजीब कुरैशी साहब, पीपल्स पार्टी सारी पार्टियों के, काफ लीग है, पीपल्स पार्टी है, इंसाफ तहरीक इंसाफ है, सारे बहुत शुक्रिया जी। मैं बी एस साहब का, राजा फराज साहब का, इमरान साहब का शुक्रगुजार है, उन्होंने आज जो हमारे एम्बेसी से आज उनका आखिरी दिन था, वो पाकिस्तान से वहाँ जा रहे हैं, उनके एजाज में उन्होंने एक दावत दी, और यहाँ पे हम कम्युनिटी के सारे लोग उनको आसिफ इमरान साहब को खुदाफिज करने आए, तो मैं इन सब अपने दोस्तों को
شکر بڑا اچھا لگا کہ یہاں پہ ہماری کمیونٹی کی ساری سیاسی مذہبی باتیں سب یہاں پہ موجود تھی اور اچھے طریقے سے میں نے آصف عمران صاحب کو خدا حافظ کرا. بہت بہت شکریہ. یہ جو ہے اپنا شوکت علی صاحب جو ہے کاف لیگ کے, آپ کو کیسے لگ رہا ہے پیپلز پارٹی کے اور تحریک انصاف کے بھی ساتھ؟ ماشاء اللہ ہم اس وقت سب پاکستانی کمیونٹی اکٹھے ہوئے ہیں کیونکہ پاکستانی سیاسی پارٹیاں پہلے چھوڑ دی ہیں, پروگرام سیاسی پارٹی کے حوالے سے ہم نے اپنا تعارف کرا دیا ہے. اس وقت ہم سب کمیونٹی بیٹھے ہوئے ہیں, اپنے سب بھائی بیٹھے ہیں. ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے یہ پروگرام جو پاکستان سوسائٹی ہمیشہ کرتی ہے, ہمیشہ سے ہی اپنی پاکستانیوں کی ترجمانی کرتی ہے. تو اس پروگرام نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ واحد پارٹی جو پاکستانیوں کو جو ہے نا پاکستانیوں کی پارٹی ہے وہ پاکستان سوسائٹی ہے. تو اس نے ہمیشہ سے پاکستانیوں کی عزت رکھی, مان رکھا, اسی طرح آج بھی انہوں نے مان رکھا. سب میں آپس اتفاق ہے, ایک دوسرے کے پارٹیوں کے احترام کرتے ہیں, ظاہر ہے نظریات ہر ایک کے اپنے اپنے مختلف نظریات ہیں, وہ ان پہ قائم رہے. جی اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ جو ہے آپس میں محبتوں کو کم کریں, محبتوں کو جاری رکھنا. جی بالکل, آپ کا یہ مقصد ہے. یہی مقصد ہے. دیکھ لیں یہ جیسے آپ نے کہا نا کہ آپ تینوں سے دور بیٹھے ہوئے ہیں پارٹیوں کے, نہیں نہیں نزدیک بیٹھے ہوئے, اپنی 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 سوچ اپنی اپنی پارٹی کی ترجمانی خود اپنے پلیٹ فارم پہ کرتے ہیں. تو اس وقت ہم سب بھائی بیٹھے ہیں, ان شاء اللہ آئندہ بھی اسی طرح پاکستانی کمیونٹی پہ. اہم شخصیت جو ہے میاں منیر احمد صاحب, نوجوان ہیں, بزرگ نہیں ہیں, نوجوان ہیں, دل نوجوان ہے ان کا, تو ظاہر ہے عمر کا کوئی اس پہ فرق نہیں پڑتا. ایوب بھائی آپ کا شکریہ, بہت بہت شکریہ. حقیقت یہ ہے کہ یہ سارے اہم یہ سارے بتا دیتے ہیں, سب بیٹھے ہوئے دوست, یہ سارے بیٹھے ہوئے دیکھیں, یہ سارے خوش ہیں اور آپس میں پیار محبت ہے. پارٹی ان کی علیحدہ ہے, وہ ان کے نظریات ہیں اپنے علیحدہ, وہ ایک علیحدہ. اس میں ہی ہے کہ ہم سارے اکٹھے بیٹھے ہیں, جیسے یہ میری دائیں طرف اگر آپ دیکھیں تو ماشاء اللہ تین سیاسی پارٹیوں کے درمیان میں پیپلز پارٹی اچھی طرح پکڑی ہوئی ہے ہم لحاظ سے. اللہ تعالیٰ یہ ہمارا اتفاق جو ہے اس طرح برقرار رکھے. باقی مہمان نوازی ہم ایک بصیرت قوم, ہم نواز مہمان نواز ہیں. ہم نے اپنے ہمسایوں کو ہمیشہ اپنے اپنے رشتے داروں کو اپنے ساتھیوں کو ہمیشہ بہت عزت دی ہے. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم ایک ساتھ ہیں اور ایسی محفلیں ایسے وقت آتے رہیں گے اور ایسی محفلیں سجتی رہیں گی. اللہ تعالیٰ سب کا بھلا کرے اور آپ کا بھی بہت بہت. میری بھی دعا ہے کہ ہمارے پاکستانی, پہلے تو ظاہر ہے مجھے سب سے پہلے بہت خوشی ہوئی ہے کہ ہمارے سارے بھائی جو ہیں اکٹھے بیٹھے ہوئے, اور میرے خیال میں میں جو میاں صاحب کو کہہ رہا تھا ایک دو منٹ دیں, وہ اس لیے کہہ رہا تھا کہ میں نے صرف یہ کہنا تھا, میں ظاہر شرماتا نہیں ہوں جو کھڑا ہو کے بیٹھ کے بات کر سکتا ہوں, یہ میری بچپن سے عادت ہے اور جو بات ہوتا ہے میں سامنے بھی کہہ دیتا ہوں. اس میں یہ ہے کہ میں نے صرف یہ کہنا تھا کہ مجھے خوشی ہوئی ہے سب کو, ظاہر ہے اپنے سب کے اپنے نظریات ہیں اپنے خیال ہیں, میں سب کا احترام کرتا ہوں. مجھے خوشی ہوئی ہے کہ ظاہر ہے سب یہ جو بھائی ہیں آپس میں بیٹھے ہیں پاکستان کے.